मल्हान को एक हफ्ता हो गया था कैस के साथ रहते हुए। कैस ने हर लम्हा उसके साथ गुजारा था। कैस इस वक्त दोहरी अजियत का शिकार था। एक तो उसकी गुड़िया उससे दूर थी, दूसरा उसका जान से प्यारा भाई दर्द में था। मल्हान की टांग का जख्म अब काफ़ी हद तक ठीक हो चुका था। वो कैस से बेहद गुस्सा था, लेकिन उसने तीनों वक्त का खाना कैस के हाथों से खाना होता था, सोना कैस के साथ होता था। यहाँ तक कि अगर कैस बाहर जाने लगता तो उसकी तरफ देखते रहता कि ना जाए, लेकिन मुंह से कुछ न कहता। आज कैस ने सोच लिया था कि वो मोरे से मिलने जाएगा, मल्हान बनकर। वो मल्हान को बताए बगैर हवेली गया। जैसे ही उसने हवेली में कदम रखा, मुलाजिम उसे देखते ही बोला, अरे छोटे खान, इतने दिनों बाद आए आप। अम्मा भी आपका इंतजार कर रही थी। कैस कहता मोरे के कमरे की तरफ बढ़ा था। माँ को सामने देखती कैस की आंखें भर आई। माँ, सदके जाए, मेरा बेटा कितने दिनों बाद आया है। मोमना खान ने अपनी बाहें फैलाए कहा था, कहाँ थे तुम। कैस मोरे कहता अपनी माँ के सीने से लगा था और जोर से अपनी माँ को सीने से लगाया था। कितना तरसा था वो अपनी माँ से मिलने के लिए। वो आंखें बंद किए माँ के लम्स को महसूस कर रहा था और सुकून इसके अंदर तक उतर रहा था। अरे मेरा बेटा लगता है उदास हो गया है। माँ, सदके जाए, अब आ गए हो ना, कहीं नहीं जाने दूंगी। मोमना खान ने प्यार से उसके चेहरे को छूते हुए कहा। पूरा दिन कैस अपनी मोरे के साथ रहा था, इनके हाथ से खाना खाया था, इससे प्यार भरी बातें की और फिर इन्हें ज़रूरी काम का कहता बाहर चला गया। रमिल बहुत इख्तियार के साथ कैस के फ्लैट में दाखिल हुई। मल्हान पूरा दिन बोर बैठा कैस को मिस कर रहा था। पता नहीं लाला किधर गए हैं। अभी वो सोच ही रहा था कि रमल को सामने देखकर उसका दिल बेसाख धड़का था। पूरे 7 दिन बाद वो रमल को देख रहा था, लेकिन फौरी नजरें फेर गया था। हान। रमल मल्हान के सामने घुटनों के बल बैठी थी। हान, सॉरी, मेरा मकसद तुम्हें हर्ट करना नहीं था। मनपसंद शख्स के हजार फिक्रे उसकी बोली गई एक लाइन का दावा नहीं कर सकते। तुम्हारा मकसद मुझे हर्ट करना नहीं था, लेकिन तुमने किया। मल्हान का लहजा बर्फ जैसा सख्त था। हाँ, मेरा अंदाज वो नहीं था, पर मैंने समझा। मल्हान तंजिया गोया हुआ। तुम मेरी बात समझ क्यों नहीं रहे हो। रमल बेबसी से बोली। तो तुम समझा दो, मल्हान ने आम से लहजे में कहा, जैसे कोई बड़ी बात ना हो। मैंने वो सिर्फ मजाक में कहा। रमल झुंझलाते हुए मल्हान की तरफ देखते हुए बोली, मैं हकीकत समझा, मुझे माफ जाओ। क्या। अभी रमल की बात पूरी भी नहीं हुई थी कि मल्हान दरमियान में ही बोला, तुम नाराज हो। रमल ने मल्हान की तरफ देखते हुए मासूमियत से पूछा, क्या नहीं होना चाहिए। मल्हान का लहजा आज रमल को मात दे रहा था। ये तो वो मल्हान नहीं था जिसे वो जानती थी। लेकिन मेरा मकसद तुम्हें हर्ट करना नहीं था, पर तुमने किया। मल्हान ने हाथ हवा में लहराते हुए कहा, हाँ, मुझसे गलती हो गई। रमल ने सर झुकाए अपनी गलती का इतराफ किया। गलती अच्छा लफ्ज है, माफी इससे भी अच्छा, जबरदस्त। गलती की माफी मांग लेना कितना आसान है ना, किसी की फीलिंग इमोशन का मजाक बनाना। मल्हान ने पहले तंजिया फिर दुख भरे अंदाज में रमल की तरफ देखते कहा, मैंने ये कभी नहीं चाहा। उसने बेबसी से हल्की आवाज में इत्तेजा करना चाहा, लेकिन ऐसा हुआ। मल्हान आज रमल की कोई भी बात सुनने के मूड में नहीं था। तुम मेरी बात को समझो। ओके, तुम समझाओ। जो तुमने सुना, हाँ, जो मैंने सुना, वो सब झूठ था क्या। नहीं, सच। रमल झुंझलाई। तो सच में माफी कौन मांगता है रमल बेगम। सच तो बस बयान करते हैं, चाहे वो जितना भी भयानक क्यों ना हो, बस बयान किया जाता है। सच में लफ्जों की तरबियत कब होती है, सच को गवाही की जरूरत ही कब होती है। सुना तो होगा ना, सच तो कड़वा होता है। हाँ, पर रमल ने फिर से कुछ कहना चाहा। अरे सच में, पर कब से नहीं होता। सच तो सच होता है। वो लफ्ज के जाल बिछाने वाली एक आज इस रुक रुक कर बोलने वाले इंसान के लफ्जों से हार गई थी। मल्हान ने रमल की बोलती बंद कर दी थी। सच को तमीज ही नहीं बात करने की, झूठ को देखो कितना मीठा हो बोलता है। मल्हान उसकी आंखों में देखते हुए बोला तो रमल आंखें चुरा गई। रमल ने खुद को बेबस महसूस किया था, क्योंकि मल्हान शायद जिंदगी में पहली बार इतना तल्ख और रूड हुआ था। वैसे तुम्हारा झूठ बहुत दिल फरेब था और तुम्हारी दिल लगी, हाँ, शायद वो दिल लगी थी। वैसे तुम्हारा लफ्ज, हाँ, लफ्ज तुम्हारे कितने खूबसूरत थे ना, सीधा दिल पर लगते थे। वो बेरतबा सा दिल पर हाथ रख के बोल रहा था, हाँ, लेकिन तुम्हें क्या पता लफ्ज कितने ही खूबसूरत क्यों ना हो।
انسانی احساس کی حقیقی ترجمانی کرنے سے قاصر ہے۔ انسانی احساس کا بہترین ترجمانی انسانی رویے ہیں۔ اگر انسانوں کے آپس رویے خوبصورت نہ ہوں تو ان کے کہے ہوئے خوبصورت لفظ بھی ان کے بدصورت رویوں کے زیر سایہ اپنی خوبصورتی کھو بیٹھتے ہیں، اور ہمارے رشتے کی خوبصورتی تمہارے رویے نے۔ پلیز مت بولو کچھ بھی۔ رمل نے ملحان کے منہ پر ہاتھ رکھ کر اسے بات پوری کرنے سے روکا اور اس کا چہرہ اپنے ہاتھوں کے پیالے میں لیتے ہوئے نیم آنکھوں سے بولی، کیوں تم اپنے لفظ سے میری جان نکال رہے ہو؟ ارے نہیں، جان نکالنا اسے کب کہتے ہیں؟ ملحان نے رمل کے ہاتھوں پر اپنے ہاتھ رکھتے کہا، پھر ایک دم اس کے ہاتھ جھٹکتے ہوئے مزید بولا، جان نکلنا تو اسے کہتے ہیں جب کوئی بڑی محفل میں کہے، واہ میں نے اس بدھو کو جنٹل مین بنا دیا۔ ہاں، رمل لب کپکا گئی، اس کے لفظ ختم ہو گئے تھے۔ اس نے کبھی نہیں سوچا تھا کہ ملحان کو منانا اتنا مشکل ہوگا، وہ بہت آسان سمجھ رہی تھی۔ اور پتہ ہے جان نکالنا کسے کہتے ہیں؟ ملحان ایک بار پھر گویا ہوا، جب کوئی کہے اسے پٹانا تو بہت آسان تھا، ذرا سی گولی دکھائی اور بس یہاں رمل کی بس ہوئی تھی اور روتے روتے اپنے کانوں پر ہاتھ رکھ کے زور سے چیخ اٹھی، بس کرو، میں پاگل ہو جاؤں گی۔ ملحان خدا کا واسطہ ہے بس کرو، چپ کرو تم اور خاموشی سے میری بات سنو۔ ملحان غصے سے دھاڑا، خبردار جو ایک لفظ بھی بولی۔ وہ رمل سے اپنا ہاتھ چھڑاتے کھڑا ہوا، جو بات کرتے رمل نے تھاما تھا۔ وہ دن گئے رمل بی بی جب میں تم سے ڈرتا تھا، اب جو میرا دل کیا وہ کروں گا، وہ بولوں گا۔ کہتے ساتھ ہی وہ باہر کی جانب بڑھ گیا۔ چلتے چلتے اس نے اچانک پیچھے مڑ کر دیکھا، دل ہے ہر فریب کی لذت سے آشنا، وہ لاکھ بے وفا سے ہی پر مجھ کو چاہیے۔ بولتے وہ کمرے سے باہر نکل گیا تھا اور رمل روتے ہوئے اپنے فلیٹ کی طرف چلی گئی۔ تو ذمہ دار ہے میری اداس آنکھوں کا، تو مان جا حفاظت نہیں ہوئی تجھ سے۔ رمل کو ہفتہ ہو گیا تھا حویلی آئے ہوئے۔ ایک ہفتے میں وہ کملا کر رہ گئی تھی، ہر وقت بس روتی رہتی تھی۔ کیا واقعی ماں اپنی بیٹی کے ساتھ ایسا کر سکتی ہے؟ کیا واقعی دولت میں اتنی طاقت ہوتی ہے کہ وہ خون سفید کر دے؟ مانا کہ تو بہت خوب ہے، مگر میں بھی بہت خاص ہوں، کسی خاص سے پوچھ۔ انابیہ ایک ہفتے سے ستے کے عالم میں تھی، اسے خود سے نفرت ہو رہی تھی کہ وہ اس حد تک چلی گئی۔ اسے پتہ چل گیا تھا کہ اللہ نے اسے نامحرم سے محبت کرنے کی سزا دی ہے۔ آج وہ اپنی حالت سے گھبراتے ہوئے درگاہ گئی تھی، وہاں اس سے ایک بزرگ خاتون بیٹھی ہوئی ملی۔ اس نے انابیہ سے پوچھا، کیا ہوا بیٹا، اتنی چھوٹی سی عمر میں اتنا درد تمہاری آنکھوں میں؟ تبھی انابیہ گھٹنوں کے بال اس خاتون کے پاس بیٹھ گئی اور نیم آنکھوں سے بولی، آنٹی نہیں، مجھے بی بی جی کا پکارو۔ اس عورت نے فوراً ہی انابیہ کی بات کاٹ دی۔ انابیہ دوبارہ سوچ میں ڈوبی گویا ہوئی۔ بی بی جی بھٹک گئی تھی اللہ کی راہ سے، غلط راستہ چن بیٹھی تھی، اللہ کی رسی چھوڑ دی تھی۔ تو میرا پتر آپ پکڑ لو اللہ کی رسی، وہ رب تو اپنے بندے کی توبہ کے انتظار میں ہوتا ہے، اس عورت نے نرمی سے سمجھایا۔ بی بی جی بہت گناہ گار ہو گئی ہوں، اللہ کی بارگاہ میں اپنا ناپاک وجود لے جاتی ہوئے ڈر لگتا ہے۔ نہ میری دھی، ایسے نہیں بولتے، وہ اللہ تو انتظار میں ہے تیرے کہ کب تو اس کی بارگاہ میں لوٹے۔ جا میری دھی، لوٹ جا، وہ رب انتظار میں ہے، جا، وہ تجھے خالی ہاتھ نہیں لوٹائے گا۔ دھی، جب اللہ کا کوئی نیک بندہ اس کی راہ سے بھٹک جاتا ہے تو وہ اسے تھوڑا درد دیتا ہے تاکہ وہ پھر سے اللہ کی طرف زیادہ شدت سے لوٹے۔ تو اللہ نے تجھے اب یہ درد اسی لیے دیا ہے کہ تو لوٹ جائے اس کی طرف پہلے سے بھی زیادہ محبت سے۔ وہ مہربان ہے تجھ پر، ابھی تجھے محسوس نہیں ہو رہا، بہت جلد تجھے پتہ چل جائے گا کہ اللہ کس قدر مہربان ہے۔ ہاں، اللہ مجھ پر مہربان ہے، بہت مہربان ہے، اس نے مجھے درد دیا تاکہ میں پھر سے اس کی طرف لوٹ جاؤں۔ میرے ساتھ ایسا ہی ہوتا ہے بی بی جی، سچ میں ہوتا ہے ایسا۔ میں جب غلط راہ پر چلتی ہوں اللہ میرا ہاتھ تھام لیتا ہے، مجھے بھٹکنے نہیں دیتا۔ انابیہ ٹریس کسی کیفیت میں بولے جا رہی تھی۔ بی بی جی اب خاموش انابیہ کی باتیں سن رہی تھی اور انابیہ مسلسل روتے ہوئے بول رہی تھی، آپ کو پتہ ہے ایک بار چھوٹے ہوتے میں نے ایک لڑکی کا مذاق بنایا تھا، پھر وہی ہوا، لیکن آپ کو یہ بھی نہیں پتہ کہ بڑے ہونے پر میں اپنی کلاس فیلو کی محبت کا مذاق بناتی تھی، پھر وہی ہوا میرے ساتھ۔ مجھے لگتا ہے مجھے اس کی بد دعا مار گئی۔ بی بی جی اس کی بد دعا مار گئی۔ انابیہ نے اپنے دل اس عورت کے سامنے کھول کر رکھ دیا۔ مجھے میری غلطیوں کی فوری سزا ملتی ہے بی بی جی، مجھے آج پتہ چلتا ایسا کیوں ہوتا ہے۔ اللہ مہربان ہے مجھ پر بی بی جی، بہت مہربان، وہ رحیم ہے،
وہ چاہتا ہے کہ میں بہت زیادہ بھٹک جاؤں، اس لیے وہ پھر میرے تھوڑا سا بھٹکنے پر مجھے درد دیتا ہے تاکہ میں سنبھل جاؤں۔ مجھے سمجھ آ گئی بی بی جی، مجھے بے چینی بے سکونی کس چیز کی ہے۔ میں ختم کر دوں گی اس بے چینی بے سکونی کو، ہاں انشاءاللہ بہت جلد ختم کر دوں گی۔ وہ خود سے سوال کرتی، خود سے جواب دیتی، اٹھ کر جانے لگی جب اچانک کچھ یاد آنے پر رکی تھی۔ بی بی جی ایک بات پوچھوں؟ ہاں پوچھو۔ ہم دین اور دنیا کو ساتھ ساتھ لے کر کیوں نہیں چل سکتے؟ اپنے سامنے موجود اس چھوٹی سی بچی کی بات سن کر بی بی جی کے لبوں پر مسکراہٹ نے چھوا تھا۔ جھلی ہے میری دھی، بھلا کوئی شخص ایک وقت میں جنت اور جہنم میں موجود ہو سکتا ہے؟ بی بی جی یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ تو میری دھی، دین تو جنت ہے اور آج کل کی دنیا، پھر کیسے دین اور دنیا ساتھ چل سکتے ہیں؟ ان دونوں میں سے کسی ایک کو چنو گی تو ہی سکون ملے گا۔ اللہ کی عبادت میں چھوڑ نہیں سکتی بی بی جی، اور میری دھی شیطان تجھے نہیں چھوڑ سکتا۔ جو شخص جتنا اللہ کے قریب ہونے کی کوشش کرتا ہے، شیطان اتنی شدت سے اس پر حملہ آور ہوتا ہے۔ اب یہ تو انسان کا کام ہے کہ کس طرح شیطان کے وار سے بچنا ہے۔ بی بی جی کیسے بچنا ہے؟ انابیہ نے معصوم سا منہ بناتے ہوئے پوچھا۔ میری دھی جا اور جا کر اس بات کا جواب ڈھونڈ، اگر نہ ملے پھر آ جانا، لیکن ابھی جا، میری نماز کا وقت ہو گیا ہے۔ بی بی جی اپنے حجرے کی جانب لوٹ گئی تھی۔ اس درگاہ سے واپس آتے انابیہ کو اپنے بہت سے سوالوں کے جواب مل گئے تھے۔ انابیہ جب سے درگاہ سے ہو کر آئی تھی، اسے ایسا لگ رہا تھا کہ زندگی کا مقصد مل گیا ہو۔ اس نے اچھے سے وضو کر کے اپنے اللہ سے رو رو کر معافی مانگی تھی۔ اسے بے حد سکون مل گیا تھا۔ وہ پہلے صرف مری آنکھوں میں سمایا تھا اور پھر ایک روز رگوں تک اتر گیا مجھ میں۔ رمل گم سم سی بیٹھی آسمان کو تک رہی تھی جب انابیہ وہاں آئی اور رمل کو آسمان کی طرف دیکھتے ہوئے سوچ میں ڈوبا ہوا پایا۔ آپ کو کیا ہوا؟ انابیہ نے اس کے پاس بیٹھتے ہوئے پوچھا۔ ہمیں پتہ ہے آپ مہران کی وجہ سے اداس ہو۔ آپ نا اللہ سے دوستی کر لو، اللہ سے دعا کرو کہ آپ کو آپ کے ہاں جی مل جائے۔ آپ کو پتہ ہے ہم نے ایک دعا یاد کی ہے، ہدایت کی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا مانگا کرتے تھے، اے اللہ میں تجھ سے ہدایت، پرہیزگاری، پاک دامنی اور دل کی مالداری چاہتا ہوں۔ اور جب ہم نے یہ دعا پڑھی اسٹارٹ کی، تب سے ہمارا دل اللہ کی طرف مائل ہونے لگا ہے۔ آپ بھی دعا مانگے نا، اللہ آپ سے بھی محبت کریں گے، وہ آپ کو آپ کے ہاتھ سے ملا دیں گے۔ آپ کو پتہ ہے ہر سچی افتخار کے بعد ایک نئی زندگی شروع ہوتی ہے۔ تم فرماؤ اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی، اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہونا، بے شک سب گناہ بخش دیتا ہے، بے شک وہی بخشنے والا مہربان ہے۔ اور ویسے بھی آپ کو ہدایت مانگنے سے ملتی ہے، بن مانگے نہیں۔ شکریہ انابیہ مجھے یہ سب بتانے کے لیے، میں ضرور اللہ کو یاد کروں گی۔ رمل کہتے ساتھ باہر کی طرف بڑھی۔ آپ کو کمرے اس طرف ہے، آپ کدھر جا رہی ہیں؟ انابیہ آپ اندر جاؤ، میں تھوڑی تک آ جاؤں گی، کہتے رمل باہر نکل گئی۔ فل سپیڈ میں بائک چلاتے ہوئے ملہان کی فلیٹ پر پہنچی۔ ڈپلیکیٹ کی سے ڈور اوپن کرتے ہوئے ملہان کے بیڈ روم کی طرف بڑھی۔ فل اندھیرا کیے ملہان بیڈ پر لیٹا ہوا تھا۔ رمل نے روم کی لائٹ جلائی اور ملہان کو پکارا۔ ہان اٹھے، ناراض کی اپنی جگہ، ہمیں نماز پڑھنی ہے، ہمیں وضو کرنا سکھائے، رمل نے ملہان کو جھنجھوڑتے ہوئے کہا۔ ملہان حیران کی نظروں سے رمل کو دیکھتا رہا۔ اس سے پہلے ملہان ہزاروں بار رمل کو نماز کا کہہ چکا تھا، لیکن مجال ہے جو رمل کے کانوں پر جوں بھی رینگی ہو۔ خان پلیز ایسے مت دیکھو، مجھے پتا ہے تم بہت ناراض ہو، لیکن پلیز مجھے وضو کرنا ہے، کرا دو۔ ملہان نے کچھ کہے بغیر واش روم کی طرف اشارہ کیا۔ رمل کو اندازہ تھا ملہان چاہے جتنا بھی ناراض ہو، اس کام میں اس کا ساتھ ضرور دے گا۔ ہاں میرے پاس چادر نہیں ہے، رمل نے بچوں جیسی معصومیت سے ملہان کو دیکھتے کہا۔ ملہان کچھ بولے بغیر الماری کی طرف بڑھا اور وہاں سے ایک پیکٹ نکال کر رمل کی طرف بڑھایا۔ رمل نے مسکراتے ہوئے اس پیکٹ میں سے وائٹ کلر کی چادر نکال کر سر پر لی۔ وہاں بیٹھو۔ ملہان اسے صوفے پر بٹھاتے خود گھٹنوں کے بل اس کے سامنے بیٹھتے ہوئے وضو کے فرائض اور مطلب سمجھانے لگا۔ وضو کے فرائض، اللہ پاک نے ہمیں اس دنیا میں اپنی عبادت کے لیے بھیجا، سلام
اور کثیر عبادت کا مکمل انسان طہارت و پاکیزگی پر ہے۔ جس طرح روح کا نماز، روزہ اور دیگر عبادت کے ذریعے پاک و صاف کیا جاتا ہے، اسی طرح بدن کو رب کائنات کی بارگاہ میں حاضر کرنے سے پہلے پاک و صاف کرنا ضروری ہے۔ وضو کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ قرآن مجید میں وضو کرنے کا نہ صرف واضح حکم موجود ہے بلکہ نماز کے لیے وضو کرنا ضروری قرار دیا گیا ہے۔ چنانچہ اللہ پاک قرآن مجید میں ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ: اے ایمان والو، جب نماز کو کھڑے ہونا چاہو تو اپنے منہ کو دھو اور کہنیوں تک ہاتھ اور سروں کا مسح کرو اور گھٹنوں تک پاؤں دھو۔ وضو کی تعریف: نماز یا اس جیسی کوئی عبادت ادا کرنے کے لیے چہرہ پیشانی میں جہاں سے بال اگتے ہیں سے تھوڑی کے نیچے اور ایک کان کی لو سے دوسرے کان کی لو تک دھونے اور دونوں ہاتھ کہنیوں سمیت اور دونوں پاؤں ٹخنوں سمیت دھونے اور سر پر مسح کرنے کو وضو کہتے ہیں۔ وضو کے 4 فرائض ہیں: چہرہ دھونا، کہنیوں سمیت دونوں ہاتھ دھونا، چوتھائی سر کا مسح کرنا اور ٹخنوں سمیت دونوں پاؤں دھونا۔ وضو کے فرائض میں دھونے کا ذکر ہے۔ آئیں دھونے کی تعریف ملاحظہ فرمائیں۔ دھونا کسے کہتے ہیں؟ جسم کے کس حصے کو دھونے کا یہ مطلب ہے کہ اس عضو کے ہر حصے پر کم سے کم 2 قطرے پانی بہہ جائے۔ صرف بھیگ جانے یا پانی کو تیل کی طرح چپڑ لینا یا ایک قطرہ بہہ جانے کو دھونا نہیں کہیں گے، نہ اس طرح وضو یا غسل ادا ہوگا۔ وضو سے پہلے بسم اللہ کہنے کی فضیلت: وضو سے پہلے بسم اللہ کہنے کی عادت بنانی چاہیے۔ چنانچہ 2 حدیثوں کا خلاصہ ہے: جس نے بسم اللہ کہہ کر وضو کیا اس کا سر سے پاؤں تک سارا جسم پاک ہو گیا، اور جس نے بغیر بسم اللہ کہے وضو کیا اس کا اتنا ہی بدن پاک ہوگا جتنے پر سے پانی گزرا۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے ابو ہریرہ، جب تم وضو کرو تو بسم اللہ والحمدللہ کہہ لیا کرو۔ جب تک تمہارا وضو باقی رہے گا اس وقت تک تمہارے فرشتے یعنی کاتبین تمہارے لیے نیکیاں لکھتے رہیں گے۔ آگے سمجھ ملحان نے رمل سے سنجیدگی سے پوچھا۔ جی، ملحان نے اس قدر پیارے انداز سے سمجھایا تھا کہ رمل تو کیا کوئی ان پڑھ بھی سمجھ لیتا۔ چلو اب وضو کرو۔ ملحان اسے ساتھ لیتا واش روم کی طرف بڑھا۔ نہیں، ایسے نہیں، صحیح سے کہنیوں تک پانی ڈالو۔ ملحان نے خود اس کے بازو پکڑ کر دھلوائے۔ اب ایسے کرو۔ پھر اپنے ہاتھ سے اسے مسح کر کے دکھایا۔ پاؤں دھلوانے کے بعد اسے باہر لے کر آیا۔ رمل کو دوپٹے میں اٹکتا دیکھ کر اس کا دوپٹہ اپنے ہاتھ میں اٹھاتے چہرے کے گرد لپیٹتے اس کے سر پر رکھا اور بہت پیارا حجاب بنا دیا۔ رمل سفید چادر کے حجاب کے حالے میں اس قدر پیاری لگ رہی تھی کہ ملحان کا بے سخت دل چاہا کہ وہ آج اپنے ہونٹوں کو رمل کے ماتھے کا ذائقہ چکھا دے، لیکن پھر اپنی ناراضگی کا سوچتے الماری سے جا نماز نکال کر بچایا۔ جیسے جیسے میں نماز ادا کروں ویسے ہی تم بھی پیچھے پیچھے پڑھنا۔ پھر بہت آہستہ اور عاجزی کے ساتھ ملحان نے عشاء کی نماز ادا کی۔ رمل کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا اور کیسے پڑھ رہی ہے، لیکن اس کے دل کو بے اختیار گھبراہٹ ہوئی اور آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ رمل کی آنکھ سے آنسو ٹوٹ ٹوٹ کر اس کی گود میں گر رہے تھے۔ نماز ادا کرتی ملحان جان نماز سے اٹھ گیا اور رمل سے بولا، اب تم دعا مانگ لو۔ یہ کہتے ہوئے وہ باہر نکل گیا۔ پیچھے رمل دھاڑے مار مار کر روئی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اتنے آنسو اسے کیوں اور کیسے آ رہے ہیں۔ اسے یہ بھی سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا مانگے۔ وہ چپ چاپ ہاتھ اٹھائے بس اللہ اللہ پکار رہی تھی۔ کپ کپاتے لبوں میں بس ایک فریاد تھی، اللہ۔ اس کی پکار میں اتنا درد تھا کہ دروازے سے اندر آتا ملحان اس کی طرف دیکھ کر کچھ سوچتے ہوئے پلٹ گیا۔ رمل کو کچھ اندازہ نہیں ہوا کہ وہ کب جان نماز پر روتے ہوئے سو گئی۔ 1 گھنٹے بعد بھی جب رمل باہر نہیں آئی تو ملحان اندر داخل ہوا اور رمل کو جان نماز پر ہی سوتا دیکھ کر مسکرانے لگا۔ دھیرے سے رمل کو اٹھاتے بیڈ پر لٹایا، جان نماز اکٹھا کر کے رکھا۔ سفید حجاب کے حالے میں چہرے پر مٹے مٹے آنسو لیے رمل بے حد پیاری لگ رہی تھی۔ بے ساکھ جھکتے رمل کی نیند کا فائدہ اٹھاتے اس نے رمل کے ماتھے پر اپنے لب رکھے تھے۔ پھر کتنی ہی دیر اسی پوزیشن میں بیٹھا رمل کو محسوس کرتا رہا۔ ملحان کی طرف سے ملنے والا رمل کو یہ پہلا بوسہ تھا، ورنہ اس سے پہلے ہر بار رمل ہی
मल्हार के करीब गई थी। मल्हार ने सोच लिया था कि अब उसे क्या करना था। रमल का हिजाब ढीला करता वो खुद भी बेड पर लेट गया। आयतल कुर्सी का वार करते वो भी रमल के साथ नींद की वादियों में गुम हो गया था। रमल की आंख सुबह अलार्म की आवाज पर खुली। वो आंखें खोलकर समझने की कोशिश कर रही थी कि वो कहाँ है, लेकिन नाकाम नहीं, क्योंकि मल्हार अपने बाजू बहुत जोर से उसके गिर्द बांधे नींद में गुम था। रमल ने मुस्कुराते हुए अलार्म बंद किया और मल्हार के माथे पर बिखरे बाल समेटे। रमल को मानने में कोई आर नहीं था कि बिलाशुबा दुनिया के नेक मर्दों में से उसे नेक शौहर मिला। बिलाशुबा मल्हार एक मुकम्मल मर्द था जिसने नाराजगी के बावजूद अल्लाह की राह पर चलने पर अपनी बीवी का हाथ थाम लिया था। मत पूछो कैसे लगते को जैसे भी हो दिल पर लगते हो। रमल ने सोचते हुए मल्हार के माथे पर अपने लब रखे। जैसे ही रमल ने मल्हार के माथे पर लब रखे, मल्हार ने अपनी आंखें खोल दी। जाग तो वो अलार्म की आवाज पे ही गया था, बस चुप करके लेटा हुआ था। ओ आप उठ गए, नमाज पढ़ ले। इन दोनों ने इकट्ठे नमाज अदा की। आज का दिन मल्हार की जिंदगी का सबसे अच्छा दिन था। उसकी हमेशा से ख्वाहिश थी रमल को इस रूप में देखने की, लेकिन रमल का ये रूप सिर्फ मल्हार की मोहब्बत में था, अल्लाह की मोहब्बत में नहीं। और यही बात हार को तकलीफ दे रही थी। नमाज अदा करती ही मल्हार बाहर की जाने बढ़ा। जब रमल ने उसका हाथ पकड़ा था, हार अब भी बात नहीं करेंगे? क्यों, अब क्या हो गया है? मल्हार ने हैरत से पूछा। शायद तुमने सुना नहीं, अल्लाह की मोहब्बत के सिवा हर मोहब्बत दुख देती है। अल्लाह तुम्हें इंसान की मोहब्बत से गुजार कर खुद तक लाता है। रमल, मैं इंतज़ार करूँगा तुम्हारे अल्लाह तक जाने तक के सफ़र का। मैं तुम्हें चैलेंज करता हूँ, अब तब मेरे सामने आना जब तुम अल्लाह और उसकी मोहब्बत को पालो। वो एहसास बहुत खूबसूरत होता है जब अल्लाह की मोहब्बत को महसूस करते हुए आंखों में आंसू बहना शुरू हो जाते हैं। और मुझे इंतज़ार है उस वक्त जब तुम ये एहसास पालोगी। क्या तुम्हें ये चैलेंज कबूल है? खान, मैं अकेले। रमल ने कुछ कहना चाहा, लेकिन मल्हार ने दरमियान में ही उसकी बात काट दी और बोला, कुछ चीज़ें अपनी हया की वजह से अनमोल होती है, खास होती है, कीमती होती है, नायाब होती है। जैसे जन्नत में छुपी हूरों की हया, बद सीब में छुपे गोहर की हया, कोयले की कार में छुपे हीरे की हया, आँख में छुपे आंसू की हया और पर्दे में लिपटी औरत की हया। मैं देखना चाहता हूँ आपको ऐसा कीमती, ऐसा नायाब मैं देखना चाहता हूँ आप में। जन्नत की हूरों की हया, बद सीब में छुपे गोहर की हया, पर्दे में लिपटी औरत की हया। मैं आपको खास देखना चाहता हूँ, बनोगी आप ऐसी खास। मल्हार के लफ्ज़ किसी अमृत की तरह रमल के कानों में तो रहे थे। रमल तो आज तक हर काम अकेले ही किया है। जाओ अब यहाँ से, अब तक आना जब तक चैलेंज पूरा कर लो। मल्हार ने अपने चेहरे का रुख दूसरी तरफ करते कहा, ओके खान, अगर ऐसा है तो ऐसे ही सही। अब मैं तब तुम्हारे सामने आऊँगी जब अल्लाह की रज़ा को पा लूँगी। नहाने से पहले मेरी ख्वाहिश नहीं पूरी करोगे? बहुत उम्मीद से रमल ने सवाल किया। बोलो, एक बार सीने से लगा लो, कहते हुए वह सिसक पड़ी। मल्हार ने बेशक उसके बलकते वजूद को अपनी बाहों में भरा। उसके सीने से लगे रमल बलक बलक कर रो दी और बोली, हाँ ये दूरी कहीं मेरी जान न ले ले। लेकिन मल्हार दिल पर पत्थर रखे खामोश था, बिल्कुल खामोश। उसे अंदाजा था रमल को राह रास्त पर लाने के लिए ये सबसे अच्छा मौका था। काफ़ी देर रमल उसके सीने से लगी रही, फिर बोली, अगले साल इसी महीने, इसी दिन, इसी वक्त मैं दोबारा मिलूंगी आपसे। हान, ये मेरा वादा है आपसे। मल्हार ने कुछ कहे बगैर उसके माथे पर अपने लब रख दिए। मल्हार के होठों का लम्स महसूस करते रमल सिसकी। मल्हार के आंसू रमल के चेहरे पर गिर रहे थे। अगर उस जुदाई से रमल खुश नहीं थी तो दिल महलान का भी रो रहा था, लेकिन ये ज़रूरी हो चुका था। शाम में वदा थी, मगर उस रंगबाज ने माथे पे होठ रख दिए, जाने नहीं दिया। तभी मल्हार एक झटके से पीछे हुआ। जाओ रमल, प्लीज जाओ यहाँ से। रमल अपने मुंह पर चादर रखती बाहर को भागी थी। रमल की सफेद चादर अभी भी उसके सर पर थी। वो रोते सड़क पर चली जा रही थी। उसे कुछ आइडिया नहीं था कि कहाँ जाना है। वो बस चले जा रही थी जब जोर शोर से बारिश बरसने लगी। बारिश में भीगती रमल को आज अंदाजा हुआ था कि जब कोई अपना बिछड़े तो जान कैसे निकलती है। तभी पीछे से किसी ने रमल को बाजुओं से पकड़ा। आपो, मैं कब से आपको आवाजें दे रहा हूँ, आप सुनती क्यों नहीं? रमल को होश में
रमन को होश होता तो कुछ कहती। उसने रमन को बाजू से पकड़ते गाड़ी में बिठाया और गाड़ी घर की जानें बढ़ा दी थी। आपो जान कुछ बोले प्लीज, क्यों मेरी जान निकाल रही है? प्लीज बदर, आज नहीं। रमन की इस बात पर बदर की आंखें फैल गईं, क्योंकि उसकी आपी ने आज पहली दफा उसे बेबी की बजाय उसके नाम से पुकारा था। घर आती ही रमन अपने रूम में बंद हो गई। किसी में इतनी हिम्मत नहीं हुई कि उससे पूछ सके कि क्या हुआ है रमल बेटा। मोरे ने नमल को आवाज दी, प्लीज मोरे आप अब तो ये बेटा बेटा का वार ना करें। अब तो आप और आपके बेटे का मकसद पूरा हो गया है। नमल के लहजे में नफरत ही नफरत थी। ऐसी कोई बात नहीं है मेरी जान। मोरे ने बैठते हुए उसके बालों में हाथ फेरा था। नमल ने झटके से मोरे का हाथ पीछे किया और गुस्से से फनकारी, बस करें आप और आपके बेटे का भी दिल नहीं भरा क्या, जो मुझे और अजियत देना चाहती है आप? मेरा बेटा क्यों लगा रखा है आपने? वो आपका भी कुछ लगता है। मेरा सिर्फ उससे नफरत का रिश्ता है और कोई रिश्ता नहीं। नमल बेटा, एक बार मेरी बात सुन लो। अगर कैस बहक भी गया था तो इसने कुछ गलत नहीं किया था आपके साथ। आप उसकी मेहर। इससे पहले कि मोरे अपना फिक्रा पूरा करती, खाला बेगम जल्दी से अंदर दाखिल हुई थी। क्या कह रही हो आप? इधर जाए, अधर से हम अपनी बेटी के पास हैं। इमामा बेगम आज फिर नमल से बात नहीं कर पा रही थी। इन्हें बहुत अफसोस हो रहा था कि खाला नमल को मिसगाइड कर रही थी। वो चुप करके कमरे से बाहर निकल गई, क्योंकि इन्हें अंदाजा था कि खाला अब इन्हें नमल के पास भी भटकने नहीं देंगी। नमल बेटा, अब वक्त आ गया है, आपको अपना काम शुरू कर दें। मम्मा, आप जैसा कहेंगे वैसा करूँगी। आप मुझे बताएं क्या करना है। नमल, मेरी बात तहम्मुल से सुनना। तुम्हें अब इश्क की बाजी खेलनी होगी। मतलब ये कि जैसे कैस तुम्हें धोखा देकर सारी जायदाद वो अपने नाम करवा चुका है, अब तुम्हें कैस को धोखा देकर सारी जायदाद अपने नाम करवानी होगी। लेकिन इसके लिए तुम्हें कैस के पास जाना होगा। मम्मा, हम इस इंसान की शक्ल भी नहीं देखना चाहते। मेरी बेटी, हमें अंदाजा है उसने कितना गलत किया आपके साथ, लेकिन अब आप भी उसके साथ वही करो, धोखा दो उसे और बदला ले लो। ठीक है मम्मा, हम करेंगे ऐसा। आप समझा दें हमें क्या करना है। ठीक है नमल, लेकिन आपने ये टैबलेट और इंजेक्शन बंद नहीं करना, वरना आपके बेबी हो सकते हैं जो किसी सूरत इस दुनिया में नहीं आना चाहिए। और नमल, इस बात का ध्यान रखना, आपको कैसे जायदाद के कागज पर साइन करवाने के लिए जिस हद तक पर भी जाना पड़े आप जाएंगी। लेकिन मम्मा, वो महरम नहीं हमारा। नमल की बात सुनकर खाला बेगम इसकी बात पर मुस्कुराई थी। अरे नमल, जब एक बार कोई मर्द एक औरत के करीब आ जाए उसके बाद क्या महरम क्या ना महरम। नमल खाला बेगम की बात का महफूज नहीं समझ पाई थी, लेकिन अब हम कैस के पास जाएंगे कैसे? मैं बताती हूँ, आई समझ जी मोरे। ओके, अब आप बाजू करें, मैं इंजेक्शन लगा देती हूँ। ठीक है मोरे। इंजेक्शन लगाती नमल को अपने जिस्म पे निशा तोता महसूस हुआ था। लंबे लंबे सांस लेती वो बेहोश हो गई थी। बहुत मिल गई नमल मैडम आपको छूता। अब आपको अपने खान के पास आना होगा। कैसे कहते हैं अपने खास मुलाजिम से कॉल करके हवेली का हाल मालूम किया। ओके, कौन से हॉस्पिटल जाना है नमल ने, और कौन कौन साथ है? अभी कैस ने कॉल बंद ही की थी कि उसे एक अननोन नंबर से कॉल आई। खान जी, नमल रोते हुए बोली थी। खान की जान गुड़िया, आप हो ना, बोलो क्या हुआ, रो क्यों रही हो आप? खान जी, वो खाला बेगम हमारा निकाह जबरदस्ती अपने किसी जानने वाले से करवा रही हैं। खान जी, हमने नहीं करना निकाह। खान जी, हमें ले जाए यहाँ से। नमल मेरी जान, आप रोना बंद करें, सुबह आप मेरे पास होंगी, मेरा वादा है। आप जी खान जी। नमल ने कोई और बात सुने बगैर कॉल काट दी। खाला बेगम को तो मैं छोड़ूंगा नहीं, कैसे मेरी गुड़िया को मुझसे दूर कर सकती हैं वो। अगले दिन खाला बेगम ने नमल के पास में एक मोबाइल, इसकी टैबलेट और इंजेक्शन डाल दिए थे। नमल, इनका इस्तेमाल मत भूलना। वो नमल को हिदायत करना नहीं भूली थी। जी मामा। और हाँ, जल्दी जल्दी काम करके लौटना है, आपने घबराना नहीं है। जी मामा। ओके, अब चलें। हॉस्पिटल से नमल का रेगुलर चेकअप करवाते ही खाला बेगम जानबूझकर इधर उधर हो गई थी। जब कैस बहुत इख्तियार के साथ नमल को बेहोश करता वहां से गायब हो गया। कैस नमल को अपने शहर वाली हवेली ले आया था। तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मेरी बहन की तरफ आंख उठाकर देखने की? मैं जान से मार दूंगी तुम्हें। रमल ने आगे बढ़ते एक पंच आरिफ के मुंह पर मारा। आरिफ ने गंदी नजरों से रमल को घोरा था। तुम्हारी ये मजाल, रमल ने कहते साथ आरिफ की धुलाई शुरू कर दी। हाँ हाँ, मार लो जितना मारना है, लेकिन अना मेरी है, सिर्फ मेरी। वैसे तो
तुम भी कमाल हो, लेकिन वो चार्म है, चार्म नहीं। आरिफ ने खबासत से मुस्कुराते हुए कहा, तुम्हें खौफ नहीं आ रहा मुझसे? मैं तुम्हें जान से मार दूंगी। रमल ने आरिफ को देखकर दांत खिचखिचाए। हाँ हाँ, मार सकती हो तो मार लो, लेकिन मुझे पता है तुम सिर्फ मुझ पर तशद्दुद ही कर सकती हो, तुम मुझे मार नहीं सकती। हाँ हाँ, अच्छा, और ये खुशफहमी क्यों तुम्हें? रमल ने हंसते हुए कहा। हाँ हाँ, तो वो तुम्हारा नाम नहाद लाला, मेरा भी कुछ लगता है रमल, उसलिए तो तुमने मुझे उस लड़के से बचाया। आरिफ की बात सुनती रमल एक बार सत्ते में आ गई थी। ये बात तो वो कभी जबान पर भी नहीं लाई थी कि उसे आरिफ की हकीकत का पता है। उसे पता था बेबी का गुस्सा कितना खतरनाक है, इसलिए उसने आरिफ से खुद निपटने का सोचा था। लेकिन आरिफ को ये बात कैसे मालूम, और कैसे इतना लापरवाही कैसे हो सकता है अपने भाई के बारे में? ये कैसे हो सकता है कि कैस मल्हान से इतनी मोहब्बत करता हो, आरिफ के बारे में उसे कुछ पता ना हो? और ऐसा कौन सा राज है जो हम नहीं जानते? रमल कड़ी से कड़ी मिलाकर बालाखिर बात की जड़ तक पहुंच गई थी। रमल ने सेकंड में अपने तासुर पर काबू पाया और आरिफ से बोली थी, भूल है तुम्हारी कि जो कुछ तुमने किया उसके बाद भी लाला तुम्हें बचाएंगे, ये तुम्हारी भूल है। और रमल बिल्कुल सही कह रही थी मिस्टर आरिफ। कैस ने कमरे में दाखिल होते रमल की बात दरमियान में ही उचक ली। बेशक आप हमारे भाई हो, लेकिन याद करो वो वक्त जब मैं तुमसे फरियाद करता था, मत करो ऐसा। याद है वो दिन जब मैं तुम्हारे रूम में आकर तुम्हें समझाता था? हमारा रिश्ता तुमने उसी दिन ख़त्म कर दिया था जब तुमने अनाबिया पर पहली नज़र डाली थी। अनाबिया मुझे मेरी जान से ज़्यादा अजीज़ है, उसके लिए मुझे मेरे खून के रिश्ते भी नहीं चाहिए। अगर मुझे अनाबिया और तुम में से किसी एक को चुनना पड़े तो मेरा इंतखाब मेरी बहन होगी, जिसके लिए मैं तुम्हारी जान ले भी सकता हूँ और अपनी जान दे भी सकता हूँ। भाई तो बहनों की इज्जतों के मुहाफिज होते हैं। तुमने सोच भी कैसे लिया कि कैस को अपनी बहन की इज्जत से ज़्यादा उसके खून के रिश्ते प्यारे होंगे? कैस टॉर्चर रूम में दाखिल होते हुए बोला था। आरिफ तो कैस की बात सुनकर हैरान रह गया। भाई, खबरदार भाई, मत कहना मुझे। आप उस दिन रूम में मल्हार लाला नहीं थे। आप उस दिन रूम में मल्हार लाला नहीं थे। नहीं, उस दिन रूम में मैं कैस था, और जो बकवास तुम मल्हार समझ कर रहे थे वो मैंने सुनी थी। तुमने सोच भी कैसे लिया कि जो इंसान अपने एक भाई पर जान देता है वो दूसरे से बेखबर रह सकता है? मैंने पल पल मल्हार बनकर तुम्हें समझाया, लेकिन जिस दिन हया नूर उस मासूम को तुमने अपनी हवस की भेंट पे चढ़ाया, उस दिन से मैंने खुद अपने हाथों से तुम्हारे खिलाफ सबूत जमा करने शुरू कर दिए। एक शराबी, एक जनानी मेरा भाई नहीं हो सकता, कभी नहीं। मुझे सारी ज़िंदगी पछतावा रहेगा कि मैं हया नूर को तुम्हारी हवस से नहीं बचा पाया, लेकिन मैं हया नूर से किया वादा ज़रूर निभाने आया हूँ। यू आर अंडर अरेस्ट मिस्टर आरिफ, ये रहा अरेस्ट वारंट। आप पुलिस, लेकिन आप तो डॉक्टर हैं ना? सीआईडी ऑफिसर कैस खान, जो ऑफिसर खान के नाम से मशहूर है, जानते तो हो, जिसने पिछले हफ्ते ही तुम लोगों की शराब की मिल बंद करवाई। भूल गए क्या? कैस ने तो मुखरा उड़ाती नजर आरिफ पर डालते हुए कहा। ऑफिसर खान, आरिफ के कब आते लब से कैस का निकला निकला था। एंड मीट माई पार्टनर ऑफिसर शाह। कैस ने रमल की जानिब इशारा किया था। ओह माय गॉड, ये कैसे हो सकता है? शाह और खान तुम दोनों? यस, और अभी हमारा एक पार्टनर और है, लेकिन मुझे नहीं लगता तुम उसे जानना चाहोगे। रमल, ये रहे सबूत, उसे टीम के हवाले कर दो। कैस ने रमल के हाथ में सबूत वाली फाइल देते हुए वहां से बाहर निकल गया। लाला, नहीं लाला, बात सुने मेरी, मुझसे गलती हो गई। लाला, बात सुने, लाला प्लीज बात सुने। आरिफ तड़पते हुए कैस के पीछे भागा, लेकिन कैस जल्दी से बाहर निकल गया और पीछे मुड़कर देखने की गलती नहीं की। लाल अंगारा आंखों से कैस जब अपने फ्लैट में दाखिल हुआ तो बेबी उसका इंतजार कर रहा था। लाला, आप वो भागकर अपने लाला के सीने से लगा था। उसे आइडिया था कि कैस किस करब से गुजर रहा होगा। मैं मर जाऊंगा एक दिन ये अजियत सहते सहते। अब मुझ में बर्दाश्त खत्म होती जा रही है। हया नूर से किया गया वादा पूरा करते करते कैस लुट गया। आज क्या जवाब दूंगा मैं उस माँ को
CID والے اس کے جوان بیٹی کی لاش گھر پہنچائیں گے۔ آج میں نے اپنا فرض نبھا دیا، لیکن فرض نبھاتے نبھاتے میں اپنے رشتے ہار گیا ہوں۔ کیس کی یہ حالت آج پھر پہلی بار ہوئی تھی۔ پلیز لالا، آپ سنبھالیں خود کو۔ تم جانتے ہو ہم نے ہر پل اسے اس سب سے بچانا چاہا، ہم نے بہت کوشش کی، لیکن کیس کیا کرے، کیس مر جائے۔ سب کی فکر ہے کیس کو، سب کی ذمہ داری کیس پر ہے۔ سب کس نے دیکھنا ہے؟ کیس نے۔ مورے، آغا جان، گڑیا، رمل، انابیہ، سب کی ذمہ داری کیس پر ہے، لیکن کیس ایک اچھا بیٹا نہیں بن سکا۔ کیا منہ دکھاؤں گا مورے کو، ایک اچھا بھائی نہیں بن سکا۔ کیس ذمہ داری نہیں نبھا پایا اپنی۔ بیبی کی بہاؤں میں بکھرا کیس اس سے سنبھالے نہیں سنبھالا رہا تھا۔ لالا پلیز۔ کب سے دروازے میں کھڑے ملہان کو سب باتیں سمجھ میں آ رہی تھی۔ وہ بھاگ کر اپنے لالا کے پاس آیا اور کیس کو سینے سے لگاتے وہ دھاڑے مار مار کے رویا۔ لالا، آپ نے اپنے سب فرائض پورے کیے ہیں، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ کیس ذمہ داری نہیں نبھا پایا؟ لالا، مجھے ہمیشہ آپ سے شکوہ رہا کہ آپ میری جگہ بنی ہو کر کیوں گئے، مجھے اس ظالم دنیا میں چھوڑ گئے تھے۔ لیکن لالا، آج آپ کی حالت دیکھ کر مجھے ترس آ رہا ہے آپ پر۔ کیس تو ایک روبوٹ بن گیا ہے۔ سب کی ذمہ داری نبھاتے نبھاتے کیس خود کو ہی بھول گیا۔ آئی ایم پراؤڈ آف یو لالا، آپ نے اپنے فرض نبھایا۔ لالا، آپ نے کچھ غلط نہیں کیا۔ رہی بات مورے کی، تو وہ عارف کی حقیقت سے واقف ہے۔ انہیں اپنے بیٹے کا سن کر دکھ ہوگا، لیکن مجھے پتہ ہے وہ انصاف کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑیں گی، اور حیا نور کو انصاف دلوانا ہم پر فرض ہے۔ آج آپ نے اپنا فرض پورا کر دیا لالا، پورا کر دیا۔ روتے ہوئے ملہان کے لفظ کیس کو زندگی دے گئے تھے۔ تم اپنے لالا سے ناراض تھے نا؟ نہیں لالا، ملہان مر سکتا ہے لیکن اپنے لالا سے ناراض نہیں ہو سکتا۔ ملہان کی بات سنتے کیس نے اسے گھورا تھا۔ ہاں لالا، اب آپ نے ہمیں کھا جانا ہے۔ اٹھیں لالا یہاں سے، آج ہمیں حقیقت جاننی ہے، بتائیں ہمیں سب کچھ۔ ملہان نے کیس کو بیڈ پر بٹھاتے خود اس کے قدموں میں بیٹھتے ہوئے کہا تھا۔ بیبی دونوں بھائیوں میں خود کو مس فٹ سمجھتا کچن میں کچھ بنانے چلا گیا۔ جب ہم نے سوچ سنبھالا تبھی ہم نے آپ اور عارف کے بارے میں پتہ لگوانا اسٹارٹ کر دیا تھا۔ جب ہمیں پتہ چلا کہ آپ ابھی تک ویسی ہی ہیں اور ہمارے جاننے کا خوف آپ کے دل میں بیٹھ گیا ہے، ہمیں لگا رمل آپ کے لیے بیسٹ آپشن رہے گی۔ ہم نے رمل کی ٹریننگ اسٹارٹ کروا دی، ہم نے اسے اتنا مضبوط بنا دیا کہ اسے کسی سہارے کی ضرورت نہیں رہی۔ ہم رمل سے آپ کے بارے میں باتیں کرتے ہم نے اس میں تجسس پیدا کر دیا آپ کو جاننے کا۔ پھر جب ہمیں لگا اب صحیح وقت ہے، ہم نے آپ ہی کی یونی میں رمل کو ایڈمیشن دلوایا، اور پھر آگے آپ جانتے ہیں۔ ہم آپ کی اور عارف کی پل پل کی خبر رکھتے تھے۔ ہم نے کافی بار عارف کو ملہان بن کر سمجھایا، لیکن وقتی طور پر سمجھانے کے بعد عارف پھر سے وہی کام کرتا جو ہمیں اذیت دیتے تھے۔ کیس نے بولتے ہوئے اپنی آنکھیں زور سے بند کی تھی۔ ملہان نے اپنا ہاتھ کیس کے ہاتھ پر رکھ کر اسے تسلی دی تھی۔ آغا جان کی موت کے بعد بابا بھی غلط کاموں میں ملوث ہو گئے۔ ایک دن جب ہم آپ سے مل کر واپس آ رہے تھے، ہم نے بابا جان کے منہ سے شراب کی فیکٹری، کچھ ڈرگس اور بہت سی اور باتیں سنی۔ پھر ہم نے سوچا کہ ہم نے ان دونوں خاندانوں کی دشمنی ہر حال میں ختم کرنی ہے، لیکن اس سب سے پہلے یہ کارخانے بند کروانے ہیں۔ اس لیے ہم نے CID جوائن کی۔ ہم نے جیسے ہی ٹیسٹ پاس کیا، رمل بھی کہنے لگی کہ لالا ہم بھی CID جوائن کرنا چاہتے ہیں، لیکن رمل کی ایج کم تھی۔ پھر ہم نے اپنے کچھ سینئر آفیسر سے مشورہ کر کے رمل کو کچھ مشن دیے، جو ان میں سے ایک پروفیسر دلاور کی حقیقت جو رمل سامنے لے کر آئی۔ رمل چھوٹی سی ایج میں بہت ایکٹیو تھی۔ رمل کی کامیابی، اس کا جنون دیکھ کر ڈین نے اسے سلیکٹ کر لیا تھا۔ ہم دونوں مل کر انڈر گراؤنڈ کام کرتے تھے۔ سب کی نظروں میں ہم میڈیکل کے اسٹوڈنٹ تھے، لیکن حقیقت اس کے الٹ تھی۔ جس دن حیا نور کو کڈنیپ کیا گیا، ہم دونوں مشن پر تھے۔ جب ہم واپس آئے بہت دیر ہو چکی تھی۔ حیا نور ہمیں بکھری حالت میں باہر کوڑے کے ڈھیر سے ملی تھی۔
कैस ने करब से अपनी आंखें बंद करते मजीद बताया, इसकी नब्ज बहुत आहिस्ता चल रही थी। उसने हमसे वादा लिया कि उसके मुजरिम को मौत के घाट उतारा जाए। उस दिन हमें आरब से नफरत महसूस हुई थी। उसी दिन से हम उसके खिलाफ सबूत इकट्ठे करने लग गए थे। जब हमें पता चला कि आरब की नज़र अनाबिया पर पड़ चुकी है, हमने अपने राइट हैंड बेबी को अनाबिया के लिए लेकिन लाला बेबी तो अभी खुद छोटा है, तो वो कैसे ऑफिसर हो सकता है। तब से खामोश बैठा मल्हान जल्दी से बोला, बेबी छोटा है लेकिन वक्त और हालात ने उसे बहुत बड़ा कर दिया है, बड़ा कर दिया है, बहुत बड़ा। लाला बेबी कौन है? नाम क्या है उसका? कमरुद्दीन बदर खान नाम है उसका। ऑफिसर बदर खान। खान लाला बेबी खान है? खान है। अभी उसके मतलब कुछ मत पूछना, अभी हम कुछ नहीं बताएंगे, उठो अब कुछ खा लो। तभी बदर रूम में सैंडविच और चाय लेकर हाजिर हुआ था। ये ले भाई बेबी के हाथों की गर्मा चाय और सैंडविच। मल्हान खड़ा होता अपने लाला की गोद में बैठ गया। लाला, मुझे आपके हाथ से खाना है, जैसे बचपन में खिलाते थे। हाँ लाला की जान, अब आप बड़े हो गए हैं, लाला की गोद छोटी है। बेड पर बैठ जाओ। अब कैसा ने शरारत से कहा। नहीं, मुझे इधर ही बैठना है। बेबी उदास शक्ल बनाए दोनों भाइयों को प्यार देख रहा था। अरे मेरी नन्ही जान, इधर आओ तुम भी। कैस के बुलाने पर बेबी भागकर कैस के ऊपर चढ़ा और ये बेबी की बनाई हुई गर्मा गर्म चाय की डिश फर्श पर थी। पीछे इन तीनों के कहके गूंज रहे थे, तूने समझा ही नहीं इश्क का आलिम बनना। हम दिलो जान से तेरा सदका उतारा करते। हम तेरे हाथ पे लिख लेते मुकद्दर अपना। हम तेरी आँख से दुनिया को सवारा करते। हमें मिलती तेरी दहलीज की सौगात अगर खाक को चूमते माथे का सतारा करते। कैस बेड पे बेहोश लेटी नमल को आंखों के रास्ते दिल में उतार रहा था। उसे लग रहा था कि उसने सदियों बाद आज गुड़िया को देखा है। बार बार कभी वो इसकी आंखों पर अपने लब रखता, तो कभी माथे पर, तो कभी रुखसार पर। आई एम सॉरी गुड़िया, आई एम सॉरी। बहुत गलत किया हमने आपके साथ, लेकिन सच में हमें नहीं पता हम कैसे बहक गए। नमल जो तब से आंखें बंद किए लेटी हुई थी, खौला बेगम की बातें जहन में आते उसने अपनी आंखें खोलते कैस के गले में बाहों का हार बनाया था। कैस, आई एम सॉरी टू, गलती मेरी थी, मैं और रिएक्ट कर गई थी। मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। आपकी गुड़िया आप पर आपका हक था, लेकिन हम समझे नहीं पाए। खौला बेगम की बात अलग से ये तक नमल ने रिपीट की थी। कैस ने नमल को शिद्दत से अपने गले लगाया था। आई एम सॉरी नमल, आपको नहीं पता हमने ये दिन कैसे गुजारे हैं आपके बिना। आपकी दूरी हमें पागल कर देगी। वादा करो अब जो भी हो जाए हमें छोड़कर नहीं जाओगी, कभी नहीं जाओगी, कैस ने जुनूनी अंदाज में कहा। कैस की बात सुनती नमल इस बार बिल्कुल खामोश हो गई थी। बोलो नमल। जी कैस, हम कहीं नहीं जाएंगे। नमल का कैस को खान की बजाय कैस कहना कैस को बुरा तो लगा था, लेकिन फिलहाल नमल की हालत का सोचते कैस नज़रअंदाज कर गया। नमल, तुमने कैसे भी तरह प्यार मोहब्बत में कैस से साइन करवाने हैं बेटा। एक बात मैं आपको बता दूं, मर्द सबसे ज़्यादा बेवकूफ़ अपनी मनपसंद औरत की कुर्बत में होता है। तुमने इन्हें लम्हों में इससे साइन करवाने हैं। खौला बेगम के लफ्ज़ नमल के कानों में गूंज रहे थे। कैस बार बार नमल के माथे पर अपने लब रख रहा था। मेरी गुड़िया, मेरी जान, कभी दूर मत जाना, खान मर जाएगा। खौला बेगम की वजह से नमल खामोश कैस की मनमानियाँ बर्दाश्त कर रही थी। दिल अजीब लय पे धड़क रहा था, जबकि नमल को ये गलत फहमी थी कि अब वो कैस से नफरत करती है। हमें भूख लगी है, बहुत भूख। नमल कैस को खुद से दूर करते बोली। सॉरी गुड़िया, मैं आपको अभी पास्ता बनाकर खिलाता हूँ। कैस कहते साथ ही जल्दी से किचन की तरफ बढ़ा था। नमल जल्दी से वॉशरूम की तरफ बढ़ी और शावर के नीचे खड़ी वो कैस का लमस मिटाने की कोशिश कर रही थी। जाने कितनी देर वो शावर के नीचे खड़ी रही, उसे कुछ होश न था। नमल, पास्ता तैयार है। कैस पास्ते वाला बाउल लिए रूम में दाखिल हुआ, लेकिन नमल को रूम में न पाकर उसकी सांसें बंद होने लगी। कैस ने पूरे कमरे में नजर दौड़ाई, लेकिन नमल कहीं नहीं थी। वॉशरूम से पानी गिरने की आवाज़ पर जल्दी से वॉशरूम की तरफ बढ़ा। नमल को कपड़ों समेत शावर के नीचे देखकर वो जल्दी से नमल की जाने बढ़ा। सो हैरत से बोला, बुढ़िया ये क्या कर रही है, तुम्हें सर्दी लग जाएगी। कैस ने जल्दी से शावर बंद किया, लेकिन इस दौरान वो खुद भी भीग गया। नमल का भीगा सहाफा देखकर कैस के जिस्म में एक लहर सी दौड़ी। वो टकटी बांधे नमल को देख रहा था। मिसाले बुत तुझे तकते हैं, टकटी बांधे। तू सामने हो तो हम आँख कम झपकाते हैं।
कैस ने बेसार नमल को बाहों में भरा था। नमल जैसे जल्द कैस से वो फायर निकलवा कर सहन करवाना चाहती थी। खौला बेगम के लफ्ज़ सोचते वो बहुत दूर निकल गई। उसे होश तो तब आया जब कैस ने उसे अपनी बाहों में भरा था। खान जी, उसने सरगोशी में बोला था। इसकी सरगोशी खान को पागल करने के लिए काफ़ी थी। नमल, कैस ने सर्द आह भरते नमल को पुकारा। नमल इतना जुल्म क्यों, जालिम क्यों हम नमल इतना जुल्म क्यों हम पर? आपका ये भीखा सापा हमें बहकने पर मजबूर कर रहा है। मत पूछो कि मेरा दिल कहाँ खो गया, तुझे देखते ही तेरा हो गया। खान जी बहक जाएं, आपका हक है आपकी गुड़िया पर। नमल की बात सुनती कैस ने नमल को गोद में उठाते बेड की जानिब कदम बढ़ाए थे। नमल की सांसों की रफ्तार 400 की स्पीड से चल रही थी। इसकी बंद पलकों की लहश कैस के होश उड़ा रही थी। नमल के भीगे और कपकपाते हुए होंठों को देखकर कैस को हलक में कांटे उगते महसूस हुए। कैस ने उसे नरमी से बेड पर लिटाते अपने होंठ उसके होंठों से उलझाए। नमल के हाथों को अपने हाथों में कैद करते बेड क्रोध से लगा लिया। नमल की कुर्बत में मदहोश होने लगा। नमल की खामोशी उसकी इजाज़त कैस को पागल कर रही थी। नमल की गर्दन पर बेजा अपना लफ्ज़ छोड़ते वो किसी और जहान में पहुंच गया था। खान जी, नमल की कांपती आवाज़ में उसने अपनी आंखें नमल की आंखों से मिलाई। कैस नमल की कुर्बत में इस कदर बहक गया था कि उसने गौर भी नहीं किया कि नमल उसके चेहरे पर कुर्बत के कोई रंग नहीं थे, बल्कि नमल का चेहरा बिल्कुल तारीख था, कुछ खोजता हुआ। खान जी, वो क्या हुआ गुड़िया? खान ने कहते साथ नमल के माथे पर अपने लब रखे थे। खान जी, कुछ नहीं। अरे नहीं मेरी जान, बताओ क्या हुआ? खान जी, वो एक दिन आप एक फाइल लेकर आए थे, आपने वो बहुत छुपा कर रखी थी। बस हमारे जहन में आ गया कि उसमें क्या था। गुड़िया की बात सुनते कैस का कहका बेसाख था। गुड़िया, हमारी कुर्बत के लम्हों में आपको वो फाइल कैसे याद आ गई? आपको मेरे बारे में सोचना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ मेरे बारे में। जी खान जी, वो बस एवं जहन में आया तो पूछ लिया। बस वो कुछ ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स है, इसलिए संभाल के रखे हैं। कैस कहते साथ एक दफ़ा फिर नमल की गर्दन पर झुका इसमें खोने लगा। जब नमल को बात बनते नजर ना आई तो जल्दी से बोली, खान जी, वो हमें भूख लगी है। ओह सॉरी, हम पास्ता बना कर लाए थे आपके लिए, आप चेंज कर लें, हम आपको पास्ता खिलाते हैं। लाला कोई ज़ोर से आवाज़ देते कैस के फ्लैट में दाखिल हुआ था। नमल जो ड्रेस चेंज किए मिरर के सामने अपने बाल बना रही थी, दरवाजे में कैस को देखती हैरान रह गई, क्योंकि अभी तो कैस उसकी सामने वॉशरूम में गया था। तो ये कौन है? ये एक पहले ही इंजेक्शन ना लेने की वजह से चक्कर आ रहे थे, अब इस सेशन में वो चीख मारते क्लीन पर गिरी थी। मल्हान जो कल मोरे से मिलने गया था, अब कैस के फ्लैट पर रमल को देख कर हैरान हुआ था। रमल इसने सरगोशी की थी, लेकिन देखते ही देखते वो लड़की बेहोश हो चुकी थी। तभी कैस ड्रेस चेंज करते नमल की चीख सुनते जल्दी से बाहर आया था। नमल, क्या हुआ? नमल को कालीन पर बेसुध पड़े देखकर जल्दी से इसकी जाने बढ़ा और उसे बाहों में उठाए बेड पर लिटाया। लाला, मल्हान की आवाज़ पर कैस पीछे मुड़कर देखा था। मेरा बच्चा, तुम कब आए? अभी लाला। और ये रमल? हाँ, अच्छा, तो नमल तुम्हें देखकर बेहोश हुई है? जी लाला, लेकिन ये तो रमल की, हाँ जी, ये रमल की कापी है, बिल्कुल तुम्हारी भाभी, रमल की जुड़वा बहन। वाह लाला, इस कदर मुशाबत। हाँ जी, और वो तुम्हें देखकर भी इसीलिए बेहोश हुई है। हाँ लाला, ये तो जुड़वा दो वाला काम हो गया, मल्हान ने हंसते हुए कहा। हाँ जी, अच्छा लाला, आप भाभी को देखें, मैं बेबी से मिल लूँ। लाला यार, क्या सब ने फ्लैट वाला चक्कर पाल रखा है? सब एक प्लेस पर शिफ्ट हो जाओ ना, मल्हान ने झुंझलाते हुए कहा। ओके, कुछ सोचते हैं। मल्हान बेबी से मिलने उसके फ्लैट की तरफ बढ़ा था। कैस ने झुककर नमल की नस चेक की, जो कि मामूल से तेज चल रही थी। बुखार तो नहीं है, फिर नब्ज क्यों तेज है? नमल का जिस्म हल्का हल्का कांप रहा था। कैस ने पास पड़े जग से नमल के मुंह पर पानी के छींटे मारे। नमल ने मंदी मंदी आंखें खोलकर खुद पर झुके कैस को देखा था। क्या हुआ नमल यार? कैस ने उसे देख बिठाते बेड से उसकी टेक लगाई थी। खान जी, वो भूत था, इधर भूत। हाँ, भूत नहीं, वो मेरा जुड़वा भाई था। खान जी, जुड़वा? लेकिन वो तो आप ही थे। जी, हम बिल्कुल एक जैसे हैं, बस आइज की शेड 1% चेंज है।
जो किसी को नजर नहीं आती। उठो, मैंने सोच लिया है अब हम शहर वाली हवेली शिफ्ट हो जाएंगे, लेकिन आगा जान कुछ नहीं कहेंगे क्योंकि वो मेरी अपनी हवेली है। सब कुछ तो आपका ही है ना। नमल ने दिल में सोचते हंकार भरा था। चलो, मैं अनाबिया और रमल को भी पैकिंग का कहता हूँ। कैस कहते बाहर की जाने बढ़ा था। नमल ने जल्दी से अपने हैंड बैग खोलती इंजेक्शन भरा था और जैसे तैसे करके अपनी वेन में लगाया था। इंजेक्शन लगाती नमल को लगा उसकी रग रग में सुकून उतर रहा है। उसने सर आ भरते इस सुकून को अपने अंदर उतारा था। गोलियां खाती वो बेड पर बैठी। इंजेक्शन से जो सुकून नमल को मिला था उस पर नशा तारी होने लगा था। कुछ देर में वो नींद की गोलियों में खो गई थी, वादियों में खो गई थी। कैस ने अभी नमल के फ्लैट में कदम ही रखा था जब उसका मोबाइल बजा था। आगा जान का नंबर देखते उसका दिल धड़का था। नमल के गायब होने की खबर सब तक पहुंच चुकी थी। अस्सलाम वालेकुम आगा जान, रमल और नाबिया को फौरी गांव के लिए रवाना करो। हमारा ड्राइवर इन्हें लेने आ रहा है। लेकिन आगा जान की पढ़ाई भाड़ में गई पढ़ाई। हम तुम्हारे जैसे शख्स का साया भी अपनी बच्चियों पर बर्दाश्त नहीं करेंगे। हमारा हुक्म है शाम से पहले दोनों मुझे हवेली नजर आए। आगा जान ने कहते काल कट कर दी थी। क्या हुआ लाला? नमल और नाबिया कैस की आवाज सुनती बाहर आई थी। कैस ने आगे बढ़ते नाबिया और रमल के सर पर हाथ रखा था। पैकिंग कर लो, आप दोनों ने गांव जाना है, गाड़ी आ रही है लेने। लेकिन लाला, ये आगा जान का हुक्म है। जब से कैस ने ये कहा तो वही जानता था। ठीक है लाला, हम तैयारी करते हैं। कैस ने अपनी दोनों बहनों की हालत पर तर्शते मुठ्ठियां भेजी थी। रमल की बिखरी हालत भी कैस के सामने थी और मल्हान की भी। उसे अपना आप मुजरिम लग रहा था, लेकिन वो बेबस था। लाला, हम चाहते हैं जाने से पहले बेबी और अनाबिया की एक मुलाकात हो जाए ताकि अनाबिया उसे देख ले और थोड़ी बातचीत हो जाए। रमल ने संजीदगी से कहा, मुहर्रम है वो इसका। वैसे भी वो काफ़ी बार हमसे पूछ चुका है, लेकिन हम अनाबिया की हालत की वजह से खामोश थे। अनाबिया जो तब से खामोश खड़ी थी, आंसू से भरी आंखें उठाकर अपने लाला को देखा था। लाला की जान, घबराओ नहीं, वो शख्स तुम्हारा अपनी जान से ज़्यादा ख्याल रखेगा। लाला, हम उसके काबिल, वो आपकी हकीकत जानता है और वैसे भी वो दुनिया को आग लगा देगा अगर आपने उससे दूर जाने का सोचा। रमल, तुम भी एक बार मल्हान को देख लो। नहीं लाला, वो हमसे नहीं मिलेंगे। रमल ने आंसू हलक से उतारते कहा था। वैसे भी हमने इनसे किया वादा पूरा करना है। ओके, जैसे तुम्हारी मर्जी। रमल, आप पैकिंग करो और अनाबिया आप मेरे साथ आओ। कैस अनाबिया का हाथ पकड़ते बाहर को बढ़ा था। एक फ्लैट के सामने खड़े होते हुए कैस ने अनाबिया के सर पर दुपट्टा सही किया था। मैं ऐसा भाई नहीं हूँ जो अपनी बहन की खुशियों में रुकावट बनूंगा। बहुत अच्छा इंसान है वो, मैंने इन हाथों से पाला है उसे। क्या तुम्हें मेरी परवरिश पर शक हो सकता है? अनाबिया ने नाम में सर हिलाया था। घबराना नहीं मेरा बच्चा। जी लाला। कैस ने अंदर दाखिल होती बेबी को आवाज़ दी थी। कैस की आवाज़ सुनते वो जल्दी से रूम से बाहर आया था, लेकिन कैस के साथ खड़ी अनाबिया को देखकर साख्त रह गया। शर्म करो कुछ, हमारे सामने हमारी बहन को घूर रहे हो, हम आंखें निकाल लेंगे। कैस ने मसनूई गुस्से से कहा था। शर्म कैसी, बीवी है मेरी। बेबी ने कैस की शरारत समझते आंखें टपटाते हुए कहा। बीवी नहीं, मनकुआ है, तस्दीक कर लो। वट एवर, बेबी ने हवा में हाथ लहराते हुए कहा। हाँ, अच्छा, आज रमल और अनाबिया ने गांव जाना है। आगा जान का हुक्म है तो मैंने सोचा तुम पर एहसान कर दिया जाए, एक मुलाकात करवा दी जाए। इसलिए लो, संभालो अपनी बीवी और मेरी बहन को तंग नहीं करना, वरना मुझे जानते हो। हाँ लाला, मैं मासूम हूँ। हाँ जी, तुम्हारी मासूमियत मुझे नज़र आ रही है। कैस ने उसकी मुसलसल अनाबिया पर नज़र रखने पर चोट की थी। वो जो कोई भी था कैस के जाती अनाबिया को अपने सीने में भेज गया। अनाबिया का तो हाल काटो तो जिस्म में लहू नहीं जैसा था। उस शख्स के कलोज से उठती खुशबू ने अनाबिया को किसी और शख्स की याद दिला दी थी। अनाबिया ने पीछे होने की कोशिश की,
لیکن وہ اور زور سے اسے اپنے سینے میں بھیج گیا۔ مت پوچھو کہ میرا دل کہاں کھو گیا، تجھے دیکھتے ہی تیرا ہو گیا۔ پلیز چھوڑیں، انابیہ نے آہستہ آواز میں کہا تھا۔ انابیہ کی آواز سنتی اس نے اپنے بازو کھول دیے۔ انابیہ جھٹکے سے پیچھے ہٹی تھی اس سے پہلے کہ وہ باہر کی طرف بھاگتی۔ وہ اجنبی اس کا بازو تھام چکا تھا۔ اپنے شوہر کو دیکھو گی نہیں؟ انابیہ نے آنکھیں زور سے میچ لی تھی جب اس اجنبی نے انابیہ کو کندھے سے پکڑ کر اپنے سامنے کیا تھا۔ آنکھیں کھولو، اس نے انابیہ کے کان کی لو پر اپنے لب رکھتے آہستہ آواز میں کہا تھا۔ انابیہ تو کانپ کر رہ گئی۔ اوپن یور آئیز بیو۔ انابیہ نے آہستہ سے اپنی آنکھیں کھولیں لیکن سامنے والے شخص پر نظر پڑتی وہ ساکن ہو گئی۔ اتنا مکمل حسن اس کی آنکھ نے آج تک نہیں دیکھا تھا۔ وہ بنا پلک کے جھپکائے سامنے کھڑے شخص کو دیکھ رہی تھی۔ آنکھوں میں کوئی بھی پہچان کا تاثر نہیں تھا۔ اب نظر لگانی ہے کیا؟ پہلے شوہر کو دیکھ نہیں رہی تھی اور اب نظر نہیں ہٹا رہی۔ کون ہے آپ؟ جانتی تو ہو آپ مجھے اپنے تمام تر جملہ حقوق آپ میرے نام کر چکی ہو۔ جملہ حقوق کا لفظ سنتے ہی انابیہ کو اپنے ساتھ ہوا حادثہ یاد آیا۔ انابیہ نے سامنے والے کو زور سے دھکا دیا تھا۔ دور رہو، دور، میں تمہارے قابل نہیں، دور رہو، انابیہ زور سے چلائی۔ شٹ بیا، کیا ہو گیا ہے آپ کو؟ آپ جیسی بھی ہیں صرف اور صرف میرے قابل ہیں۔ اب دوبارہ میں آپ کے منہ سے یہ لفظ نہ سنوں۔ انابیہ زاروں کے تار روتے اس کے سینے سے لگی تھی۔ چپ، زندہ نہیں چھوڑوں گا اسے جس نے آپ کا یہ حال کیا ہے۔ میرا وعدہ ہے آپ سے۔ ویسے بھی آپ نے مجھے پہچانا نہیں؟ اس اجنبی کے اچانک پوچھنے پر انابیہ نے حیران آنکھوں سے سامنے والے کو دیکھا تھا، جیسے کہہ رہی ہو کہ میں نے تو پہلی دفعہ دیکھا ہے آپ کو۔ اچھا چلو پہچان لو گی۔ یہاں آؤ۔ وہ خود صوفے پر بیٹھتے انابیہ کو اپنی گود میں بٹھا چکا تھا۔ انابیہ نے جلدی سے اٹھنے کی کوشش کی لیکن اس نے اپنے باہوں کا ہار بنا دیا۔ 7 سال کا تھا جب آپ کو دیکھا تھا، تب سے ان نسوں کی رگ رگ میں بس چکی ہیں آپ۔ انابیہ نے حیرت سے اس اجنبی شخص کو دیکھا تھا۔ پچھلے 11 سال سے آپ کے عشق میں تڑپ رہا ہوں۔ اب تو آپ کے عشق کو فتوح سر چڑھ کر بولتا ہے۔ آپ کیسے انجان رہ سکتی ہیں کہ کوئی آپ کے عشق میں پاگل ہو اور آپ کو خبر تک نہ ہو؟ سول میٹ؟ انابیہ کے لب آہستہ سے ہلے تھے۔ سول میٹ، آپ کی روح کا ساتھی۔ اس کی بات سنتے انابیہ کو اپنے ساتھ گزرے واقعات یاد آئے تھے، کیسے وہ ملنے گئی اور کیسے اس کے ساتھ وہ حادثہ پیش آیا تھا۔ انابیہ ایک جھٹکے سے اس کی گود سے اٹھی تھی۔ تم بدر؟ بدر۔ انابیہ کی آنکھیں باہر کو آئی تھیں۔ کیا ہو گیا ہے بیا، آپ کو اتنی حیران کیوں ہو رہی ہو؟ آپ نکاح کے وقت ہمارا نام نہیں سنا تھا؟ انابیہ نے سکتے کی حالت میں نام میں سر ہلایا تھا۔ انابیہ کی آنکھوں میں نفرت دیکھتے بدر جلدی سے اس کی جانب بڑھا تھا۔ ہاتھ مت لگانا۔ انابیہ بدر نے کچھ کہنا چاہا لیکن انابیہ بنا اس کی بات سنے غصے سے پھنکاری۔ میں نے کہا ہاتھ مت لگانا۔ میری فیلنگ، میری ذات کا مذاق بنا دیا تم نے۔ بیا، آپ غلط سوچ رہی ہیں۔ ابھی تو صحیح سوچ آئی ہے مجھے۔ پہلے میری حفاظت کی، مجھے دنیا کے کتوں سے بچا کر رکھا، پھر اس دن خود ان کتوں کی خوراک بنا دیا۔ باخدا انابیہ ایسا نہیں ہے۔ باخدا ہم اس پل کا سوچتے پل پل مرے ہیں کہ اگر ہمیں ذرا سی دیر ہو جاتی۔ بدر نے کرب سے سوچتے اپنی آنکھیں بھیجی اور کہا، ہماری غلطی ہے، جو چاہے سزا دیں، لیکن پلیز پاس آئیں، پاس رہ کر جو مرضی سزا دیں۔ پاس آؤں؟ ہاں پاس آؤں، تاکہ بہت پاس آنے پر پھر مجھے تمغہ دو نامحرم کا۔ پہلے خود کو میری نظروں میں اچھا بنایا، ہر پل میری حفاظت کی، پھر جب محبت کرنے لگی آپ سے نامحرم کا ذکر یاد آ گیا۔ ارے تب آپ کو نامحرم یاد نہیں تھا؟ جب مجھ سے پیار کی پینگیں بڑھائی تھیں تب کچھ یاد نہیں تھا؟ پھر مجھے اپنے پاس بلایا اور بنا دیا تماشا میرا۔ اس دن آپ سے تو بچ گئی لیکن نہیں بچ پائی نہ مجھے بے پردہ ہونے سے۔ یہ سزا تھی میرے آپ کے عشق میں بہکنے کی، اپنے رب سے دور جانے کی۔ لیکن پلیز بیا ایسا مت کہیں، میرا عشق ہے آپ میرا جنون۔ اس فتور میں آپ یہ بھول گئے کہ آپ ایک لڑکی جو کہ آپ کی نامحرم ہے،
اس کے اس حد تک قریب جا رہے ہیں کہ وہ تصور میں آپ کو ہی اپنا محرم ماننے لگی ہے۔ آئی ایم سوری بیا، ساری غلطی میری ہے، سوری بیا۔ انابیہ کی باتیں کافی حد تک صحیح تھیں۔ اگر انابیہ بہکی تھی تو بہکانے والا بھی بدر خود تھا، پھر خود اسے نامحرم کے طعنے دیے، حالانہ یہ بات وہ اسے آرام سے بھی سمجھا سکتا تھا۔ نہ اس دن آپ مجھے آزماتے، نہ وہ آزمائش ہماری زندگی میں آتی۔ آئی ایم سوری بیا، معاف کر دو ہمیں۔ بدر نے بے بسی سے انابیہ کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ایک صورت میں معاف کریں گے، ہمیں طلاق۔ انابیہ کے لفظ پورے ہونے سے پہلے بدر نے سختی سے اس کے لبوں سے اپنے لب الجھائے تھے۔ بدر کے لمس میں اتنی سختی تھی کہ انابیہ کو اپنی سانسیں رکتی ہوئی محسوس ہوئی تھیں۔ اس نے اپنا ہاتھ بدر کے کالر پر رکھتے جھٹکا دیا، لیکن بدر نے اس کے ہاتھوں کو اپنے ہاتھوں میں الجھاتے اس کے لبوں کو اور شدت سے اپنے لبوں میں الجھایا تھا۔ جب انابیہ بالکل ڈھیلی پڑ گئی تھی، بدر بہت نرمی سے اس سے الگ ہوا۔ انابیہ لمبے لمبے سانس لیتی بے جان ٹانگوں کے ساتھ اس کی باہوں میں کھڑی تھی۔ انابیہ نے بے دردی سے اپنے ہونٹوں کو پوچھا تھا، صرف کچھ سیکنڈ کی بات تھی۔ بدر نے پھر سے انابیہ کے ہونٹوں پر قبضہ جمایا تھا، اس بار نرمی سے اس کے ہونٹوں کو چومتے وہ پیچھے ہٹا تھا۔ پہلا بوسہ اس لیے دیا کہ دوبارہ تم کبھی یہ گھٹیا لفظ پر اپنی زبان پر نہ لے کر آؤ، اور دوسرا اس لیے دیا کہ تم خود سے میرا لمس چاہ کر بھی مٹا نہ پاؤ۔ رہی بات الگ ہونے کی، تو انتظار کرو کہ بدر مر جائے، پھر ایسا ممکن ہے، ورنہ بھول جاؤ جو کچھ ہوا۔ میری غلطی ہے، میں جانتا ہوں، لیکن کیا ہم اب نارمل بیہیو نہیں کر سکتے؟ انابیہ نے نہ میں گردن ہلائی تھی۔ گاؤں جا رہی ہو، اگلی ملاقات نہ جانے کب ہو، اپنی غربت کے کچھ خوبصورت پل میرے نام نہیں کرو گی؟ انابیہ نے پھر سے نہ میں سر ہلایا۔ محبت کرتی ہو؟ انابیہ نے پھر سے نہ میں سر ہلایا۔ میرے ساتھ رہنا چاہتی ہو؟ سر پھر سے نہ میں ہلایا۔ میں اچھا لگتا ہوں؟ سر پھر انکار میں ہلا۔ بدر کچھ سوچتے ہوئے بولا، نفرت کرتی ہو؟ سر پھر نہ میں ہلا تھا۔ بدر نے مسکراہٹ چھپائی تھی، دور ہو جاؤ۔ پھر سر نہ میں ہلا تھا۔ بدر نے مسکراہٹ چھپاتے ماتھے پر لب رکھے کہکا لگایا تھا، محبت بھی نہیں کرتی ہو، نفرت بھی نہیں کرتی ہو، پاس بھی نہیں رہتی ہو، دور بھی نہیں جانے دیتی ہو، کیا چاہتی ہو تمہیں؟ ٹریس کی خفیت میں جواب آیا تھا، جسے سنتے بدر نے زور سے اسے سینے میں بھیجا۔ انابیہ جھٹکے سے الگ ہوئی اور ہوش میں آتے بولی، تمہیں نہیں چاہتی، یہ خوش فہمی نکال دو دل سے۔ اس محبت، اس عشق، اس فطور کی میری نظر میں کوئی اہمیت نہیں، نہ اس رشتے کی۔ اگر میرے ساتھ چاہتے ہو تو اپنے ماں باپ کے ساتھ حویلی آ کر آغا جان اور بابا جان سے میرا ساتھ مانگ لینا۔ پتہ ہے بہت مشکل ہے یہ، لیکن تمہیں تو فطور ہے نا، پھر ڈرنا کیسا؟ انابیہ کی بات سنتا ہوا بدر ساخت رہ گیا تھا۔ کہاں سے لاتا وہ ماں باپ؟ بیا کیا ہوا؟ اتر گیا بھوت عاشقی کا؟ بس یہیں تک تھی محبت؟ دوبارہ میرے راستے میں مت آنا، کبھی مت آنا، نفرت ہے مجھے بزدل لوگوں سے۔ تبھی بدر نے باہر جاتی انابیہ کا بازو پکڑتے اپنے سامنے کیا تھا، آؤں گا ماں باپ کو لے کر، لیکن اگر تمہارے گھر والے نہ مانے تو کیا تھامو گی میرا ہاتھ؟ پھر پورے خاندان کے سامنے؟ بھول ہے تمہاری، مجھے چاہتے ہو تو عزت سے رخصت کر کے لاؤ۔ انابیہ کہتے اس کا ہاتھ جھٹکتی باہر کو بڑھ گئی۔ ایسا تو نہیں سوچا تھا بدر نے، اسے تو بہت آسان لگا تھا، لیکن یہ کیا ہو گیا تھا؟ انابیہ کے باہر جاتے ہی رمل مہلان سے دوری کا سوچتی پاگل ہو رہی تھی۔ بیڈ پر بیٹھی وزاروں کی طرح رو رہی تھی جب کوئی دوبارہ روم میں داخل ہوا۔ رمل کو بیڈ پر بیٹھتے روتے دیکھ کر وہ وجود تڑپ اٹھا تھا۔ وہ جلدی سے رمل کی جانب بڑھا تھا۔ رمل قید سمجھتے اس کے سینے سے لگی تھی۔ لالا سمجھاؤ نا ہان کو، مت کریں ایسا، جیسے وہ کہے گا ویسا کرو گی، جیسا اسے پسند ہے ویسا بن جاؤ گی، لیکن یہ دوری نہیں۔ ملہان جو قیس کو دیکھنے آیا تھا رمل کو روتے دیکھ کر بے تابی سے اس کی جانب بڑھا تھا، لیکن اس کے لفظ ملہان کو سخت کر گئے تھے۔ ملہان نے زور سے اسے باہوں میں بھیجا تھا۔ باہوں کی گرفت اور ملہان کی محسوس پرفیوم کی خوشبو محسوس کرتے رمل ساخت ہوئی تھی۔ ہان آپ کیا حالت بنا رکھی ہے تم نے اپنی؟ میں مرا نہیں ہوں میں ابھی، اگر میرا
चैलेंज एक्सेप्ट करना है तो खुशी खुशी करो, रोते हुए नहीं। मैंने कौन सा सूली पर लटका दिया है, ये कुछ पल मैंने सिर्फ कैस लाला के कहने पर तुम्हारे नाम किए हैं। मैं इनकी बात टाल नहीं सकता, लेकिन तुम अपना वादा मत भूलना। मानता हूँ मुश्किल होगा, लेकिन जब भी तुम भटकने लगोगी मैं तुम्हारे साथ होऊंगा। ज़माना बहुत बातें करेगा, बहुत सी बातें सुननी पड़ेंगी, बहुत सी सहनी पड़ेंगी, बहुत कुछ ऐसा होगा जो बर्दाश्त से बाहर होगा। बस सब्र करना पड़ेगा। इंशाल्लाह अल्लाह एक दिन तुम अपना चैलेंज पूरा करोगी, वादा करो। वादा करती हूँ हान, वादा। और एक काम और तुम्हारे ज़िम्मे लगा रहा हूँ। मुझे वो शख्स चाहिए जो कैस लाला का दुश्मन है, जो अंदर ही अंदर कैस लाला को ख़त्म करने के चक्कर में है। जिस दिन तुमने मुझे उसका नाम बता दिया, उसके बाद तुम्हें मुझसे कॉल पर बात करने की इजाज़त मिल जाएगी। मुझे इतना तो यकीन है वो जो कोई भी है हवेली से है। आंखें खुली रखना। जी इधर देखो। मल्हार ने रमल का चेहरा सामने करते उसकी आंखों से आंखें मिलाई थी। एतबार है? जी हान सिर्फ रमल का है। फिर ये मायूसी क्यों? अगर वादा पूरा ना हो सका, कहते रमल की आवाज़ कपकपा गई थी। मेरी मोहब्बत ने रमल को कमज़ोर कर दिया है। रमल तो कमज़ोर नहीं थी, वो तो मुश्किलात का सामना डट कर करती थी। फिर अब ऐसा क्यों? हालात जो भी हो, मल्हार रमल का है और रमल मल्हार की। सुना तुमने? अब तुम मुझे ऐसे नजर ना आओ। मल्हार कहते साथ उसे एक बार फिर सीने से लगाते दूर किया और बाहर की जानिब कदम बढ़ा दिए। जब रमल उसका बाजू पकड़ते सामने आई और नीम आंखों से बोली, हान कुछ पल तो मेरे नाम कर दे, जिनके सारे मैं ये वक्त गुजार सकूं। रमल ने आंखें बंद करते हान ने बंद करते कहा था। मल्हार को अपने सामने खड़े इस मुन्नी लड़के पर तरस आया था। क्या से क्या हो गई थी वो इसकी मोहब्बत में। मल्हार बहुत नरमी से उसके होंठों पर झुका था। सिर्फ कुछ सेकंड के लिए उसके लबों पर अपने लब रखते पीछे हुआ था। वो क्या है ना कि पहला तजुर्बा है, 1 साल में अच्छी खासी प्रैक्टिस कर लूँगा। मल्हार शरारत से बोला था। खबरदार जो किसी के करीब भी गए। रमल ने गुस्से से काला पकड़ते उसकी होंठों से अपने होंठ मिलाए थे। जज्बात का एक तूफान था जो इन दोनों के वजूद में सरयत कर गया था। मल्हार ने रमल को कमर से थामते खुद में भेजा था। दरवाजे पर होने वाली दस्तक ने दोनों को होश दिलाया था। रमल जल्दी से पीछे हटी थी। एक बात मल्हार को समझ आ गई थी, शायद वो रमल की तरह अपनी फीलिंग का इजहार कभी न कर पाए, क्योंकि इस वक्त इस लम्स के लिए उसका दिल बहुत तड़पा था। रमल तैयार हो गई हो? चलो ड्राइवर आ गया है। रमल एक नज़र मल्हार पर डालते बैग घसीटते बाहर निकल गई। लो सफ़र शुरू हो गया। मल्हार ने पीछे से हंकार भरा था। रमल ने पलट कर देखा था। बिछड़ने के तुझे आदाब सिखाने होंगे, याद जाते हुए मुड़कर देखा नहीं करते। रमल एक बार फिर भागकर मल्हार के सीने से लगी थी। हाँ हाँ, मल्हार का कहकर गूंजा था। बहुत बदतमीज हो तुम नहीं आप। मल्हार ने कहते अपने कंधे से शाल उतारते रमल के सर पर डाली थी। अब जाओ। रमल मुस्कुराते हुए बाहर को बढ़ गई। ड्राइवर के नज़दीक कैस लाला को मिलते इन्हें थैंक्स कहा था। किस लिए? कैस ने शरारत से पूछा। मुलाकात के लिए, कहते हुए गाड़ी में बैठ गई थी। अनाबी के बैठती ड्राइवर ने गाड़ी स्टार्ट की। कैस के इशारा करने पर बदर की गाड़ी भी इनके पीछे थी। बदर गांव तक इनके साथ आया था। हवेली में इनकी गाड़ी दाखिल होती वापस की राह पर चल पड़ा। अपना ख्याल रखना तो, कि कोई जी रहा है तुम्हें देखकर।